अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन किराम, मैं मौलाना मोहम्मद मुनाज़िर मज़ाहरी दीनी मसाइल ऑफिशियल चैनल के साथ आज के इस वीडियो में मैं लेकर आया हूँ वज़ू का मुकम्मल और सही तरीक़ा। सबसे पहले नियत करें कि मैं वज़ू करने जा रहा हूँ। उसके बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर वज़ू करने की फ़जीलत है कि आज़ाए वज़ू के साथ बदन के तमाम हिस्से भी गुनाहों से पाक हो जाते हैं। अगर बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ते हैं और यूँ ही वज़ू कर लेते हैं तो इससे सिर्फ़ जो है आज़ाए वज़ू ही पाक होते हैं। लेकिन बिस्मिल्लाह की फ़जीलत ये है कि बिस्मिल्लाह पढ़ लेने के बाद अगर कोई इंसान वज़ू करता है तो उसके बदन के तमाम हिस्से गुनाहों से पाक हो जाते हैं, साफ़ हो जाते हैं। अब बिस्मिल्लाह के बाद दोनों हाथों को गट्टों तक धोना है। दाएं हाथ से शुरू करना है, इस तरीके से 3 मरतबा धोना है। दोनों हाथों को जब हम गट्टे तक के धो लेंगे, इसके बाद मिसवाक करना है। मिसवाक कैसे करेंगे? मिसवाक पकड़ने का सबसे पहले तरीक़ा हो, मिसवाक कम से कम एक बालिश तो हो। इस तरीके से बीच में पकड़ेंगे और मिसवाक जो करेंगे तो दाँत की चौड़ाई में करेंगे। इस तरीके से पहले दाएं तरफ करेंगे, फिर बाएं तरफ करेंगे और इस तरीके से रगड़ करके और मिसवाक करना है। यूँ इस तरीके से दाँत की लंबाई में मिसवाक नहीं करना चाहिए। मिसवाक करने का सही तरीक़ा दाएं तरफ दाँत की चौड़ाई में और बाएं तरफ दाँत की चौड़ाई में है। अब क्या करना है? 3 मरतबा कुल्ली करना है। कुल्ली कैसे करेंगे? तीन मरतबा जब कुल्ली कर लेंगे उसके बाद नाक में पानी डालना है। नाक में इस तरीके से पानी डालेंगे। याद रहे कि जब हम कुल्ली कर रहे हैं और नाक में पानी डाल रहे हो तो मुंह और नाक की सफाई में थोड़ा मुबालगा करना है। मुबालगा मतलब मुंह और नाक की सफाई अच्छी तरीके से करना है। मुंह की सफाई में तो अगर हम गरारा कर लेते हैं कुल्ली के साथ तो बेहतर है, ये मुबालगे के साथ मुंह की सफाई होगी। और नाक की सफाई बाएं हाथ की छोटी उंगली की सीध से इस तरीके से नाक में डाल करके इस तरीके से नाक की सफाई करनी चाहिए। जब हम सफाई कर लेंगे, नाक सिनकेंगे, उसके बाद नाक की खूब सफाई हो गई। याद रहे यहाँ पर कि अगर रोज़ेदार हों तो मुंह की सफाई में और नाक की सफाई में ज़्यादा मुबालगा नहीं करना है। ये मसला रोज़ेदारों के नहीं है। इस तरीक़े से जो है कुल्ली कर लें, सरसरी तौर पर नाक में पानी डाल लें, आपका वज़ू हो जाएगा। अब इसके बाद क्या करना है कि चेहरा धोना है। चेहरा कैसे धोएंगे? पेशानी के बालों से, पेशानी बाल उगने की जगह से लेकर के ठुड़ी के नीचे तक और एक कान के लौ से, ये कान की नरम हड्डी को लौ कहते हैं, दूसरे कान की लौ तक, ये चेहरे का हद है। इस तरीके से जब हम धोएंगे तीन मरतबा धोना। जब हम चेहरा धो लें तो क्या करना है? दाढ़ी का भी खिलाल करना है चेहरे के साथ। इस तरीके से दाढ़ी का खिलाल इस तरीके से करेंगे दाएं हाथ से, उसके बाद फिर बाएं हाथ से इस तरीके से सफाई दाढ़ी का खिलाल करेंगे, उंगलियां दाखिल करके इस तरीके। फिर दोबारा देखें मसा का तरीक़ा, खिलाल का तरीक़ा इस तरीके से और इस तरीके से। जब हम दाढ़ी के खिलाल से फारिग हो जाएं तो अब हमें दोनों हाथों को केहनियों समेत धोना है। दोनों हाथ केहनियों समेत इस तरीके से धोएंगे कि एक बाल के बराबर कहीं सूखा ना रहे। बाज़ लोग यूँ चिल्लू में लेकर पानी इस तरीके से कर लेते हैं। ये इससे क्या है कि वज़ू की सुन्नत जो 3 मरतबा आज़ाए वज़ू धोने का है वो अदा नहीं होता है। वो 3 मरतबा धोने के लिए मुकम्मल ज़रूरी है कि इस तरीके से हम केहनियों पर पानी बहाएं। सिर्फ चुल्लू पर
لے کر چھوڑ دینے سے اس طریقے سے سنیت ادا نہیں ہوتی ہے، اس طریقے سے پورا بہانا ہوگا تب جا کر کے سنت ادا ہوگی۔ اب اس کے بعد کیا کرنا ہے، پورے سر کا مسح کرنا ہے۔ سر کا مسح پانی لے کر کے یوں اس طریقے سے کر لیں، اس طریقے سے سر کا مسح کریں گے، یوں یہ شہادت کی دونوں انگلیاں چھوڑے رکھیں اور اس طریقے سے جب ہم آئیں گے پیچھے لے جائیں۔ ابھی ہاتھ کا اتنا حصہ، آدھا حصہ ادا ہوا ہے اور اتنا باقی ہے، اس حصے کو ہم پھر دوبارہ اس طریقے سے لائیں گے، یعنی مکمل طریقہ ہے۔ اس طریقے سے پھر سے کریں گے مسح، ایک بار مسح کرنا ہے اور دونوں شہادت کی انگلیوں سے کان میں مسح کرنا ہے، کان کا مسح، کان کے سوراخ میں مسح کرنا ہے۔ اس کے بعد یہ کان کے گہرائیاں جو ہیں، گھیراؤ ہیں، ان میں مسح کرنا ہے، اور یہ حصے جو بچ رہے ہیں دونوں ہاتھ کے، ان حصوں سے کان کے پشت کا مسح کرنا ہے، اس طریقے سے، اس طریقے سے۔ اور یہ جو ہاتھ کے پشت ابھی بچ رہے ہیں ان سے جو ہے گردن کا مسح کرنا ہے، بس اس طریقے سے۔ گلا کا مسح کرنا مسنون، مشروع نہیں ہے، اس پر توجہ نہیں دینی چاہیے۔ اب کیا ہے کہ دونوں ہاتھوں کی انگلیوں کا بھی خلال کرنا ہے۔ بائیں ہاتھ کی 4 انگلیوں سے دائیں ہاتھ کی 4 انگلیوں میں خلال اس طریقے سے کریں گے، اور دائیں ہاتھ کی 4 انگلیوں سے بائیں ہاتھ کی 4 انگلیوں میں اس طریقے سے خلال کریں گے، اور دونوں انگوٹھے سے پھر اس طریقے سے پہلے بائیں سے دایاں اور اس سے دایاں سے بایاں اس طریقے سے کر کے، اس کے بعد یہاں وضو کے درمیان کی دعا پڑھیں گے، اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی۔ اے اللہ میری گناہوں کی مغفرت فرما اور میرے گھر کو کشادہ فرما اور میری رزق میں برکت اور وسعت عطا فرما، یہ ہے۔ اس کے بعد جو ہے دونوں پاؤں دھونا ہے۔ کس طریقے سے دھوئیں گے؟ دونوں پاؤں ٹخنوں سمیت۔ یہ پاؤں کی ابھری ہوئی ہڈی جو ہے، ابھری ہوئی ہڈی، یہ ٹخنے کہلاتے ہیں۔ ان پاؤں سے دونوں پاؤں کو دھونا ہے 3 مرتبہ۔ دھونے کے بعد اس طریقے سے جب 3 مرتبہ دھو لیں گے، خوب رگڑ کر کے دھوئیں گے، ترتیب سے دھوئیں گے، ہاں۔ اس کے بعد دونوں پاؤں کا خلال بھی کرنا ہے۔ بائیں ہاتھ کی چھوٹی انگلی سے دائیں پاؤں کی چھوٹی انگلی سے شروع کرنا ہے اس طریقے سے، اور بائیں پاؤں کی چھوٹی انگلی پر ختم کرنا ہے اس طریقے سے۔ اس کے بعد وضو کے بعد کی دعا پڑھیں، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین۔ وضو کے بعد کی دعا پھر ایک مرتبہ سنیں، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین۔ معزز ناظرین کرام، اس ویڈیو میں وضو کا جو طریقہ بتلایا گیا ہے، اس میں فرائض و سنت و مستحبات سب کی رعایت کی گئی ہے، ورنہ فرائض تو وہی جنرلی جو ہیں وہ 4 ہیں۔ نمبر 1 چہرہ دھونا، پیشانی کے بالوں سے تھوڑی کے نیچے تک اور ایک کان کے لو سے دوسرے کان کے لو تک۔ نمبر 2 دونوں ہاتھ کی ہونیوں سمیت دھونا 1 مرتبہ، اور اس طریقے سے چوتھائی سر کا مسح کرنا۔ سر کے 4 حصوں میں سے ایک حصے کا مسح کر لیں گے تو ہماری وضو ہو جائے گی۔ اور اس کے بعد نمبر 4 میں دونوں پاؤں ٹخنوں سمیت دھو لینا۔ لیکن کیا ہے کہ اگر ہم صرف فرائض کو ادا کر لیں گے تو وضو ہماری ہو جائے گی، اور لیکن سنت کے مطابق وضو کرنے والے ہم نہیں کہلائیں گے، سنت کے ثواب سے محروم رہیں گے۔ تو معزز ناظرین کرام، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ دعا کریں کہ اللہ رب العزت ہماری اس کاوش و کوشش کو قبول فرمائے، آمین ثم آمین، وما توفیقی الا باللہ یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔